बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं। इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु प्यास से दरियाए फुरात पर पहुंचे। पानी पीना चाहते थे, लेकिन कम बख्त इब्ने नुमैर ने तीर मारा जो आपके दहन मुबारक पर लगा। उस वक्त आपकी जुबान मुबारक से बेसाख्ता यजीदी लश्कर के लिए बद्दुआ निकली। या अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की बेटी के फर्जंद के साथ जो कुछ किया जा रहा है, मैं उसका शिकवा तुझ ही से करता हूँ। या अल्लाह, इनको चुन चुन कर कत्ल कर, इनके टुकड़े टुकड़े फरमा दे, इनमें से कोई भी बाकी ना रहे। नाजरीन, फिर यजीदी लश्कर का जो हाल हुआ वो आपको बताने जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए जरूरी है आप इस वीडियो को आखिर तक मुलाहजा करें। जिन दोस्तों ने अभी तक शाम टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। नाजरीन, सिबते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की दुआ में कबूलियत का कोई शुबा ना था। दुआ कबूल हुई और आखिरत से पहले दुनिया में एक एक करके यजीदी पूरी तरह मारे गए। जो लोग भी कत्ले इमाम हुसैन में शरीक थे, उनमें से एक भी नहीं बचा जिसको आखिरत से पहले दुनिया में सजा ना मिली हो कि कोई कत्ल किया गया, किसी का चेहरा सख्त सियाह हो गया या मस्क हो गया, या चंद ही रोज में मुल्को सल्तनत छिन गई। और जाहिर है ये उनके आमाल की असली सजा नहीं, बल्कि उसका एक नमूना है जो लोगों के लिए दुनिया में इबरत बनाकर दिखाया गया है। नाजरीन, इब्ने जोजी ने लिखा, एक बूढ़ा आदमी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल में शरीक था। वो अचानक नाबीना हो गया। लोगों ने पूछा, उसने कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम को ख्वाब में देखा। आप आस्तीन चढ़ाए हुए हैं, हाथ में तलवार है, आपके सामने चमड़े का फर्श बिछा पड़ा है जिस पर किसी को कत्ल किया जाता है। इस पर कातिलीने हुसैन रदी अल्लाह अन्हु में से 10 आदमियों की लाशें ज़बा की हुई पड़ी हैं। उसके बाद आपने मुझे डांटा और खून हुसैन की एक सलाई मेरी आंखों में लगा दी, और मैं सुबह उठा तो मेरी बिनाई जा चुकी थी और मैं अंधा हो चुका था। नाजरीन, अल्लामा इब्ने जोसी ने इस रिवायत को नकल किया जिसने इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के सर मुबारक को अपने घोड़े की गर्दन में लटकाया था। उसके बाद उसे लोगों ने देखा, उसका मुंह काला हो गया। लोगों ने पूछा, तुम सारे अरब में बड़े खूबरू आदमी थे, तुम्हें क्या हो गया? उसने कहा, जिस रोज से मैंने सर मुबारक को अपने घोड़े की गर्दन में लटकाया, जब सोता हूँ 2 आदमी मेरे बाजू पकड़ते हैं, मुझे एक दहकती हुई आग पर ले जाते हैं और उसमें डाल देते हैं जो मुझे झुलसा देती है, और इसी हालत में वो तड़प तड़प कर चंद रोज के बाद वास्ले जहन्नुम हो गया। मुअर्रिखीन लिखते हैं, जिस शख्स ने इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु को तीर मारा और पानी नहीं पीने दिया, उस पर अल्लाह ताला ने ऐसी प्यास मुसल्लत कर दी कि किसी तरह भी उसकी प्यास बुझती न थी। पानी कितना ही पी जाए, प्यास से तड़पता रहता था, यहाँ तक कि पानी को पी पी कर उसकी प्यास न बुझी और उसका पेट फट गया और वो इसी अजाब में रहते हुए इस दुनिया से चला गया। तमाम मुअर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं, शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद यजीदियों को एक दिन भी चैन नसीब न हुआ। इसी तरह यजीद बदबख्त भी तड़प तड़प कर मरा। तमाम इस्लामी ममालिक में खून शुहदा का मुतालबा और बगावतें शुरू हो गईं। इसकी जिंदगी के बाद 2 या 3 साल 8 माह बाद जो जिंदा रहा, जलीलो रुस्वा रहा और बिल आखिर एक औरत के हाथों जिल्लत की मौत वास्ले जहन्नम हुआ। कातिलीने इमाम हुसैन पर तरह तरह की आफात अर्जी और समावी का एक सिलसिला रहा। वाक़े शहादत से 5 ही साल बाद मुख्तार सक़फ़ी ने कातिलीने इमाम हुसैन से क़िसास लेने का इरादा जाहिर किया तो आम मुसलमान उसके साथ हो गए और थोड़े ही अरसा में उसको ये कुव्वत हासिल हो गई, कूफा और अराक पर उसका तसल्लुत हो गया। उसने ऐलान आम कर दिया, कातिलीने हुसैन के सिवा सबको अमन दिया जाता है। कातिलीने हुसैन अलैहिस्सलाम की तफ्शीश तलाश पूरी कुव्वत खर्च की और एक एक शख्स को गिरफ्तार करके कत्ल किया। एक रोज में 248 आदमी इस जुर्म में कत्ल किए जाते जो कातिलीने इमाम हुसैन के साथ
کسی بھی طرح سے شریک تھے۔ ناظرین، شمر ملعون جس نے امام پاک پر تیر چلایا تھا، سب سے زیادہ شقی، سب سے زیادہ بدبخت انسان، اس کو قتل کر کے اس کی لاش کو کتوں کے سامنے ڈالا گیا۔ ناظرین، قاتلین امام پاک کا یہ عبرتناک انجام معلوم کر کے بے ساختہ بندہ مومن کی زبان پر یہ آیت جاری ہوتی ہے، کذالک العذاب ولعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون۔ مار عذاب ایسا ہوتا ہے، بے شک آخرت کا عذاب سب سے بڑا ہے اگر وہ جانتے۔ یہ تو آخرت میں سب دیکھیں گے ان ظالموں کا حشر کیسا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بات نمونے دنیا میں ہی دکھا دیے۔ ظالموں کی فوج میں جو پہلے زرد رنگ کی گھاس رکھی تھی وہ راکھ ہو گئی۔ ان ظالموں نے اپنے لشکر میں ایک اونٹنی ذبح کی، اس کے گوشت میں آگ کی چنگاریاں نکلتے ہوئے دیکھی گئی۔ جب اس کا گوشت پکایا تو وہ اندرائن کی طرح کڑوا اور زہر ہو گیا۔ ایک شخص نے حضرت امام حسین سے گستاخ باتیں کی تو خدائے جبار و قہار نے اس پر 2 آسمانی ستارے پھینکے جس سے اس کی بصارت جاتی رہی۔ سیدنا امام حسین علیہ السلام نے یزید کے گندے کرتوتوں کی وجہ سے مقابلہ فرمایا، خود اور اپنے کنبے کو لشکر راہ خدا میں شہید کروایا، لیکن اس کا انجام یہ ہوا کہ امام حسین، ان کا فلسفہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہا اور یزید ہمیشہ کے لیے برباد ہو گیا۔ ناظرین، قاتلین امام حسین میں سے ایک قاتل ایک جگہ مہمان گیا جہاں قتل حسین کا تذکرہ ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، راوی کہتے ہیں کہ امام حسین کے قتل میں جو شریک ہوا وہ بری موت مرا۔ جس پر گفتگو کرنے والے نے کہا قاتلین امام حسین میں سے تھا۔ اس نے کہا، اے عراقیو، تم کتنے جھوٹے ہو، دیکھو میں قتل حسین میں شریک تھا لیکن اب تک بری موت سے محفوظ رہا۔ اسی لمحہ اس نے جلتے ہوئے چراغ میں اس کے اوپر تیل ڈال بتی کو اپنی انگلی سے ذرا بڑھایا ہی تھا، پوری بتی میں آگ لگ گئی جسے وہ اپنی تھوک سے بجھا رہا تھا، اس کی داڑھی میں لگ گئی۔ وہ وہاں سے دوڑا اور پانی میں کود پڑا تاکہ آگ بجھ جائے، لیکن آخرکار جب اسے دیکھا تو وہ پانی میں موجود ہونے کے باوجود کوئلہ بن کر جل گیا، اور لوگوں نے کہا کہ اللہ نے دنیا میں ہی دکھا دیا کہ تیری شرارت کا یہ انجام ہے۔ ناظرین، انس بن مالک فرماتے ہیں کہ جناب امام حسین، بخاری کے یہ الفاظ ہیں، کانا اشبہم الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے ہم شکل تھے۔ پھر آپ سے یہ پوچھا گیا، آپ کو اہل بیت میں سے کون زیادہ پیارا ہے؟ آپ نے فرمایا، حسن و حسین مجھے پیارے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، ان الحسن والحسین ہما ریحانی من الدنیا، فرمایا حسن اور حسین یہ دونوں دنیا میں میرے 2 پھول ہیں۔ ناظرین، پھر جو پھول مصطفیٰ ہوں ان کو ستانے والا کس طرح اپنی عبرت کو پہنچتا ہے آپ نے جان لیا۔ السلام علیکم۔